बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम का ये खास वजीफा सीने का राज है जो मैंने आज आपके हवाले करने की नीयत की है। इंशाअल्लाह काली मिर्चों पर या वदूदू पढ़ने के बाद आप जिसका नाम लेकर ये वजीफा पढ़ेंगे वो आपके कदमों में होगा, आपकी हर बात मानेगा, कभी आपके खिलाफ नहीं जाएगा। अब आप जिसके दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, जिसको अपनी मुट्ठी में करना चाहते हैं, जिसको अपनी मर्जी के मुताबिक चलाना चाहते हैं, या वदूदू को 11 बार काली मिर्चों पर बताए गए तरीके से पढ़िए। वीडियो मुकम्मल देखेंगे, बताए गए तरीके से अमल करेंगे तो फायदा होगा। अगर आप वीडियो को मुकम्मल नहीं देख सकते, अपनी मनमानी या स्किप करके वीडियो को देखेंगे, वजीफे की कोई समझ नहीं आती, तो इसमें मेरी तरफ से कोई गलती कुताही नहीं। अल्लाह वालो, या वदूदू 11 काली मिर्चों पर पड़ते ही 11 काली मिर्चों की तासीर इतनी ज्यादा है कि आपके सामने खड़ा दुश्मन, सख्त दिल दुश्मन भी नरम हो जाता है। अल्लाह वालों, पहाड़ भी रास्ता छोड़ने पर मजबूर हो जाता है जब 11 काली मिर्चों पर या वदूदू को पढ़ा जाता है। अल्लाह वालों, अगर आप अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, सास बहू का मसला है, मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े हैं, बहन भाइयों में लड़ाई झगड़े हैं, बाहमी ताल्लुक को मजबूत करने के लिए और बेहतरीन मोहब्बत के लिए 11 काली मिर्चों पर या वदूदू को पढ़े। रब करीम से मांगेंगे, अल्लाह बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजेगा। या वदूदू के बेशुमार फायदे हैं मोहब्बत और रिश्तों में बेहतरी के लिए। अगर कोई शख्स मोहब्बत, प्यार और ताल्लुकात में मुश्किलात का शिकार है तो या वदूदू 11 काली मिर्चों पर पढ़ें। यकीन कीजिए आपके शोहर और मियाँ बीवी के ताल्लुकात, वालदेन और बच्चों के ताल्लुकात, सास बहू के ताल्लुकात और तमाम के तमाम रिश्तों में मजबूती पैदा हो जाएगी। अगर आपके खिलाफ कोई दुश्मन है या जो आप पे जादू जिनात करता है, आपके घर के सुकून को तबाह बर्बाद करता है, जो लोग अपने दुश्मनों से या मुखालफिन से बचाव चाहते हैं, इनके लिए ये वजीफा बहुत फायदा मंद है। अल्लाह इनके दिलों में मोहब्बत पैदा करता है और दुश्मनी खत्म हो जाती है। या वदूदू का वजीफा दिल को सुकून और राहत, इत्मीनान पैदा करता है। जिन्हें जहनी डिप्रेशन है, कोई भी परेशानी हो, वो काली मिर्चों पर या वदूदू का अमल करें। अल्लाह वालों, इस वजीफे को पढ़ने से इंसान के अंदर मोहब्बत और कशिश पैदा होती है। लोग इसकी तरफ मतवज्जो होते हैं। आज हर कोई चाहता है कि वो जहाँ बैठे इसकी इज्जत हो, लोग आपको सुने, आपकी मर्जी के मुताबिक चलें, आप जो कहें हर कोई आपकी हाँ में हाँ करे। तो या वदूदू 11 काली मिर्चों पर लाजमी पढ़िएगा। या वदूदू अल्लाह की मोहब्बत का इजहार है और इसका मुसलसल जिक्र अल्लाह के करीब ले जाता है। ऐसे लोग जिन्हें किसी दुआ की कबूलियत की ख्वाहिश हो, या वदूदू का वजीफा करना चाहिए, इनकी तमाम दुआएं कबूल हो जाएंगी। अगर कोई शख्स अपनी नेक मकसद में कामयाबी चाहता है, यानी कि कारोबार या जिंदगी के दीगर मामलात में तरक्की चाहता है, दुनिया के हर मकसद में कामयाबी को खुली आंखों से देखना चाहता है, आप जिससे मोहब्बत करते हैं, आप चाहते हैं कि वो भी आपसे मोहब्बत करे, किसी के दिल में तड़पने वाली मोहब्बत के लिए मोहब्बत जायज होनी चाहिए, सास बहू में मोहब्बत के लिए, मियाँ बीवी मोहब्बत के लिए, या किसी भी ताकतवर दुश्मन से जान छुड़ाने के लिए 11 काली मिर्चों पर या वदूदू पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह ऐसी मोहब्बत और खलूस पैदा होगा कि दुनिया आपकी कामयाबी का तमाशा देखेगी। लेकिन शर्त यह है कि आपने इस वजीफे को मुकम्मल यकीन और खलूस नीयत के साथ करना है। या वदूदू का ये अमल सिर्फ जुमे के दिन पढ़ा जाता है। आप आज जुमा के दिन पढ़ लें, आप अगले जुमा को पढ़ लें, आप किसी भी जुमा के दिन ये अमल कर सकते हैं। अल्लाह वालों, 11 काली मिर्चों की तासीर क्या है? 11 काली मिर्चों की तासीर और ताकत इतनी है कि जब आप 11 काली मिर्चों पर या वदूदू पढ़ते हैं तो ये काली मिर्चें सामने वाले को ललकारती हैं, सामने वाले के सख्त दिल और मजबूत दिल को नरम कर देती हैं। जो शख्स अपनी बीवी को मारता पीटता है, हकूक अदा नहीं करता, बीवी अपने शोहर का नाम लेके ये वजीफा पढ़े, इंशाअल्लाह शोहर उल्टे पांव आपकी तरफ आएगा। जो बीवी अपने घर से नाराज होके जा चुकी है, शोहर की नाराजगी से तंग आ चुकी है, शोहर से नाराज होके मैके बैठी है, या वदूदू का ये वजीफा पढ़े, शोहर खुद आकर घर से ले जाएगा। जो मियाँ बीवी लड़ाई झगड़ों का शिकार हैं, सास बहू में लड़ाई झगड़ा है, घर में बेसुकूनी बेचैनी है, हर वक्त घरेलू नाचाकियां रहती हैं, या वदूदू का वजीफा पढ़ने की देर है, आपका घर जन्नत का गहवारा बन जाएगा जहां हर वक्त लड़ाई झगड़े, हर वक्त परेशानी का माहौल रहता है। या वदूदू पढ़ने से उस घर में अल्लाह की रहमतें
छमाछम बारिश की तरह बरसना शुरू हो जाएंगी। जिसको यकीन नहीं आता, जुम्मे के दिन 11 काली मिर्चों पर या वदूदू का ये अमल करें। 11 काली मिर्चें हर किसी के घर में मौजूद हैं। आप काली मिर्च का सालन पकाते हैं। आप काली मिर्च को बहुत सी जगह पे इस्तेमाल करते हैं। इन्हीं काली मिर्चों में से 11 दाने ले लें। 11 दाने जो टूटे हुए ना हो। साबुत काली मिर्च के 11 दाने किसी बर्तन में डाल के किबला की तरफ मुंह करते हुए बावजू मसल्ले पे बैठ के आपने इस अमल को करना है। और 11 दानों पर या वदूदू को किस तरीके से पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, किस मकसद के लिए पढ़ना है, एक एक नुक्ता, एक एक चीज बच्चों की तरह बताई जाएगी। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग अभी तक वीडियो को स्किप या काट काट के देख रहे हो, लेकिन अब अमल का, वजीफे का तरीकाकार बता रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। अगर आपने वीडियो को स्किप या काट के देखा तो इसकी गलती और लापरवाही के जिम्मेदार आप खुद होंगे। आपने 11 साबुत काली मिर्चें लेके बावजू मसल्ले पे बैठना है, किबला की तरफ मुंह करते हुए। सबसे पहले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक 3 बार पढ़ना है। इससे पहले जो लोग दुरूद पाक की इज्तिमाई दुआ में शामिल होना चाहते हैं वो 11 बार दुरूद पाक पढ़ के कमेंट सेक्शन में अपना नाम लिख दें। रोजाना लाखों लोग दुरूद पाक की इज्तिमाई दुआ में शिरकत करते हैं। इनमें कौन अल्लाह का वली है, नेक बंदा है, जिसकी बरकत व फजीलत से अल्लाह आपकी, मेरी, हम सब की नेक जायज हाजतों को पूरा फरमाए। इसलिए दुरूद पाक की इज्तिमाई दुआ में जरूर शामिल हुआ करें। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद वजीफे का आगाज करना है और 11 काली मिर्चों को सीधे हाथ की थैली पे रखते हुए आपने वजीफे का आगाज करना है। सबसे पहले अपने मकसद की नियत करें। आप किसी से मोहब्बत करते हैं, अगर आपके पास उसकी तस्वीर है तो तस्वीर सामने रख के ये अमल करें। तस्वीर मौजूद नहीं तो मोबाइल पे तस्वीर खोलें। मोबाइल में भी मौजूद नहीं तो उसका नाम लेके ये वजीफा शुरू करें। बीवी शोहर के लिए पढ़ सकती है, शोहर बीवी के लिए पढ़ सकता है, यानी कि मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए पढ़ सकते हैं। लेकिन नियत करनी है कि मैं अपने शोहर के लिए पढ़ रही हूँ और शोहर नियत करे कि मैं अपनी बीवी के लिए पढ़ रहा हूँ। इसके बाद सास बहू के लिए पढ़ सकती है, बहू सास के लिए पढ़ सकती है, नाफरमान औलाद के लिए पढ़ सकते हैं, बिगड़े शोहर के लिए पढ़ सकते हैं। यानी कि अपने अल्फाज में अपने मकासद की नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। ताऊज़ तस्मीया पढ़ने से तमाम शैतानी और ज़मीनी असरात खत्म हो जाते हैं और जो काम अल्लाह के नाम से शुरू किया जाता है इसमें बरकत होती है, इसमें खैर होती है। इसलिए ताऊज़ और तस्मीया पढ़ के आपने दिल ही दिल में अपने मकसद के लिए मांगते चले जाना है। और 11 काली मिर्चों में से एक काली मिर्च को सीधे हाथ की थैली पे रखते हुए या वदूदू को पढ़ना शुरू करना है। तवज्जो कीजिएगा, अपने मकसद को ज़हन में रखते हुए जिसके दिल में मोहब्बत पैदा करनी है, जिसको काबू में करना है, जिससे कोई बात मनवानी है, जिसको मुट्ठी में करना है, जिसके दिल पर हुक्मरानी करनी है, उस बंदे की नियत करने के बाद एक काली मिर्च पर या वदूदू को पढ़ना है। एक काली मिर्च के दाने पर या वदूदू को 11 बार पढ़ना है। या वदूदू, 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 या वदूदू। आपने या वदूदू को 11 बार पढ़ना है और एक काली मिर्च के दाने पे फूंक मारनी है। अब इस काली मिर्च के दाने को उठा के साइड पे रखें। अब दूसरी काली मिर्च को पकड़ें, इस पर भी 11 बार या वदूदू पढ़ें। फिर तीसरी काली मिर्च का दाना पकड़ें, इस पर भी 11 बार या वदूदू पढ़ें। फिर चौथी काली मिर्च का दाना पकड़ें, इस पर भी 11 बार या वदूदू पढ़ें। फिर पांचवी काली मिर्च का दाना पकड़ें, इस पर भी 11 बार या वदूदू पढ़ें। इस तरह 11 काली मिर्चें लें और 11 काली मिर्च के दानों पर या वदूदू को 11-11 बार पढ़ना है। यकीन कीजिएगा ये जुमे के दिन का एक ऐसा ताकतवर वजीफा बता रहा हूँ कि जिसे पढ़ने वाला आज तक मायूस नहीं हुआ।
اور یہ وظیفہ پوری یوٹیوب پہ بہت ہی کم لوگوں نے، شاید 1 یا 2 لوگوں نے بتایا، کیونکہ یہ سینے کا راز ہے۔ لوگ کامیابی، ترقی اور اللہ کو راضی کرنے والے اعمال نہیں بتاتے، لوگ آپ کو آدھی بات بتاتے ہیں، اور میرا مقصد آپ کو وہ اعمال دینا ہے، وہ اعمال بتانا ہے جس سے آپ کو فائدہ ہو، جس سے آپ کامیاب ہو اور مجھے دعائیں دیں۔ میں صرف آپ کی دعاؤں کا حقدار ہوں۔ آپ نے 11 کالی مرچوں پر یا ودودو کو 11 بار پڑھنا ہے، ایک ایک دانے پر 11 بار یا ودودو پڑھنا ہے۔ اللہ والو، جیسے ہی آپ 11 کالی مرچوں کے دانوں پر بتائے گئے طریقے سے ہر دانے پر 11 بار یا ودودو پڑھ لیں تو پھر آپ نے توجہ کیجیے گا، اب ایک کالی مرچ پر یا ودودو کو پڑھنا کیسے ہے۔ ایک کالی مرچ کو ہاتھ میں رکھ کر یا ودودو پڑھتے ہوئے دائیں اور بائیں کندھے پر نظر مارنی ہے۔ دائیں کندھے پر بھی فرشتے موجود ہیں، بائیں کندھے پر بھی فرشتے موجود ہیں۔ جب آپ دیوانوں کی طرح یا ودودو پڑھتے ہوئے دائیں اور بائیں کندھے پہ نظر مارتے ہیں تو دائیں کندھے پہ بیٹھا فرشتہ اپنے اعمال میں یا ودودو کا ذکر لکھتا ہے، پھر بائیں کندھے پہ نظر مارتے ہیں تو بائیں کندھے پہ بیٹھا فرشتہ یا ودودو کا ذکر لکھتا ہے۔ اس طرح دائیں اور بائیں کندھے پہ موجود فرشتے، نیکی اور بدی کے فرشتے، جب اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ آج تیرے بندے نے جمعہ کے دن 11 کالی مرچوں پر یا ودودو کا عمل پڑا ہے، اللہ فرماتا ہے اے فرشتوں، میں اس بندے سے راضی ہوں، اس کو اس کی جائز محبت سے مالا مال کرو۔ پھر اللہ آپ کے محبوب کے دل میں تڑپنے والی محبت پیدا فرماتا ہے، آپ کے سخت دل دشمن کو نرم دل کر دیتا ہے، آپ کے بگڑے شوہر کو راہ راست پہ لے آتا ہے، آپ کی نافرمان اولاد کو تیر کی طرح سیدھا کر دیتا ہے، پھر آپ کے بیڑے پار ہو جاتے ہیں، بگڑے کام سمجھ جاتے ہیں، لڑائی جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں، تمام رشتہ داریاں، تمام بگڑے ہوئے تعلقات مضبوط ہو جاتے ہیں۔ آپ نے صرف جمعہ کے دن 11 کالی مرچوں پر یا ودودو کہ اس عمل کو بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد میں پڑھنا ہے۔ جیسے ہی آپ 11 کالی مرچ کے دانوں پر یا ودودو کو 11 بار پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے صرف اور صرف ایک قرآنی سورت کو پڑھنا ہے۔ یہ کالی مرچوں پر یا ودودو کے خاص عمل کے بعد جب یہ قرآنی سورت پڑھی جاتی ہے تو اللہ والے فرماتے ہیں کہ آپ پر رحمتوں کا سایہ ہو جاتا ہے، آپ کے راستے میں کھڑی رکاوٹیں، پریشانیاں، طاقتور دشمن کی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جو لوگ آپ کو تباہ و برباد دیکھنا چاہتے ہیں، جو آپ سے حسد کرتے ہیں، جو آپ کو کامیاب ہوتا دیکھ نہیں سکتے، تو جمعہ کے دن 11 کالی مرچوں پر یا ودودو اور اس ایک قرآنی سورت کا وظیفہ لازمی پڑھ لینا، جسے پڑھنے کے بعد دنیا والے آپ کی کامیابی کا تماشا دیکھیں گے، جسے پڑھنے کے بعد آپ تمام طرح کے حاسدوں سے، تمام طرح کے منافقوں سے، تمام طرح کے دشمنوں سے اللہ کی حفاظت میں چلے جاتے ہیں۔ اگر آپ واقعہ اللہ کی حفاظت چاہتے ہیں، اللہ کی رحمتوں، برکتوں، سلامتی سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، اپنی جائز محبت کو اپنی مٹھی میں کرنا چاہتے ہیں، اپنے شوہر سے اپنی ہر بات منوانا چاہتے ہیں، ساس بہو کو اپنے قابو میں کرنا چاہتی ہے، بہو ساس کو اپنے قابو میں کرنا چاہتی ہے، تو جمعہ کے دن اس ایک عمل کو کرنے کے بعد آپ دعائیں دیں گے کہ واقعہ کسی اللہ والے نے کوئی وظیفہ بتایا ہے۔ اللہ والو، آپ نے جو قرآنی سورت پڑھنی ہے وہ سورہ کوثر ہے۔ سورہ کوثر کو کیوں پڑھا جاتا ہے؟ جس میں اللہ تعالیٰ واضح طور پر فرماتا ہے کہ ہم تجھے کوثر نہیں خیر کثیر سے نوازیں گے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ خیر کثیر سے مالا مال ہو جائیں، آپ کے رشتوں میں جو بندش ہے، لوگ میاں بیوی کے رشتے میں بندش لگا دیتے ہیں، اولاد کی بندش ہو سکتی ہے، محبت کی کمی ہو سکتی ہے، تو بہو برباد کرنا چاہتے ہیں، تو آج جمعہ کے دن 11 کالی مرچوں پر یا ودودو کا یہ عمل کرنے کے بعد جیسے ہی آپ سورہ کوثر پڑھیں گے تو آپ کی تمام رکاوٹیں، بندشیں ختم ہو جائیں گی۔ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اپنے کاروبار کی بندش کا توڑ کرواتے ہیں، ہم اپنے ترقی، کامیابی، عروج کا توڑ کرواتے ہیں، چند دن فائدہ ہوتا ہے، پھر وہی بندشیں، پھر وہی تنگ دستی، پھر وہی پریشانی۔ لیکن آج جمعہ کے دن 11 کالی مرچوں پر یا ودودو کے بعد سورہ کوثر کو آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ ایسی کامیابی، ایسی رحمتیں، ایسی برکتیں نصیب ہوں گی کہ دنیا والے پوچھیں گے کہ کیا کرتے ہو، لوگ پوچھنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ ایسا کیا کرتے ہو کہ اللہ نے تیرے بگڑے شوہر کو سیدھے راستے پہ لا دیا، تیری نافرمان اولاد تیر کی طرح سیدھی ہو گئی۔ آپ جہاں بیٹھیں گے آپ کی عزت ہوگی، ہر کوئی آپ کی بات مانے گا، ہر کوئی آپ سے مشورہ لے گا، ہر کوئی آپ کی بات پہ لبیک کہے گا۔ اللہ والو، آج ہر کوئی یہی چاہتا ہے، تو خدا را میری تمام بہنوں، بیٹیوں اور ماؤں، بزرگوں سے گزارش ہے
کہ جو لوگ پوری دنیا اپنی مٹھی میں کرنا چاہتے ہیں، ہر کسی کو اپنی مرضی کے مطابق چلانا چاہتے ہیں، کسی کو قابو میں کرنا چاہتے ہیں، تو جمعہ کے دن 11 کالی مرچوں پر یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ودودو اور سورہ کوثر کا وظیفہ پڑھیں۔ سورہ کوثر کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ آپ نے اس طریقے سے سورہ کوثر کو بھی 11 بار پڑھ کر 11 کالی مرچوں پہ پھونک مارنی ہے۔ 11 کالی مرچوں پہ پھونک مارنے کے بعد وظیفہ مکمل ہو گیا۔ آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ اب 11 کالی مرچوں کا کرنا کیا ہے یہ بتانے سے پہلے وظیفہ مکمل ہوتے ہی اس عمل کی اجازت ہر کسی کو ہے۔ صرف ایک بار اس ویڈیو کو لائک کرنا ہے، صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کرنا ہے۔ اگر آپ کے شیئر کرنے سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک چلی جاتی ہے تو اللہ آپ کو بھی خیر کثیر اور اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ایک بار کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ لکھیں۔ اللہ والے فرماتے ہیں یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق صرف اسی کو ہوتی ہے جس سے رب کی ذات رزق اور دولت سے نوازنا چاہتی ہے، جس سے رحمتوں برکتوں سے مالا مال کرنا چاہتی ہے۔ خدارا یہ وظیفہ مکمل ہوتے ہی اب آپ نے ان 11 کالی مرچوں کو جسے آپ اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں، جس کی آپ حسد سے، جس کے منافقت سے، جس کے جادو جنات سے بچنا چاہتے ہیں، کسی بھی کھانے میں ملا کر، کسی بھی چیز میں ملا کر، کسی بھی سالن میں پکا کر، یا سالن یا کھانا یا کوئی بھی چیز آپ سامنے والے کو کھلا دیں، شوہر ہے، بیوی ہے، ساس ہے، بہو ہے، دشمن ہے، کوئی بھی ہے، جیسے ہی یہ کالی مرچوں میں پکا سالن یا کوئی بھی چیز سامنے والا کھا جائے گا، جس کو آپ یہ کھلانا چاہتے ہیں، جس کو قابو میں کرنا چاہتے ہیں، جس سے بات منوانا چاہتے ہیں، تو دیکھیے گا کہ اس کے دل میں آپ کے لیے ایسی محبت پیدا ہو جائے گی کہ وہ دنیا سے لڑ جائے گا، لیکن آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا۔ وہ اپنے بہن بھائی رشتہ داروں کو چھوڑنے پہ مجبور ہو جائے گا، لیکن آپ کے لیے پوری دنیا کے سامنے کھڑا ہو جائے گا۔ اگر آپ ایسی طاقتور محبت چاہتے ہیں کسی بھی رشتے میں، جائز محبت کے لیے اس عمل کی اجازت ہے، تو جمعہ کے دن 11 کالی مرچوں پر یہ عمل کریں۔ انشاءاللہ دنیا دیکھے گی کہ واقعی کسی نے محبت کی ہے یا واقعی کسی نے اپنے رشتوں کو مضبوط کیا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا، اور میرے بھائیوں اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے اور بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔